बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सैयदतुल फ़ातिमातुज़ ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे छोटी साहबज़ादी हैं। वास्ते नबवी के वक़्त जब हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 41 साल थी, हज़रत फ़ातिमा मक्का मुकरमा में पैदा हुईं। सैयदा फ़ातिमा के अलक़ाब में चंद मशहूर अलक़ाब ज़ाहिरा, बतूल, ज़किया, राफ़िया, ताहिरा, सैयदतुल निसा, अहले जन्ना ख़ास तौर पर काबिल ज़िक्र हैं। इनकी परवरिश और तरबियत सैयदा खतीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा और हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई और इनकी निगरानी में सुन शऊर को पहुँची। मुस्लिम शरीफ में हदीस है, सैयदा फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा जिस वक़्त चलती थी तो आपकी चाल ढाल अपने वालिद इमामुल अंबिया के बिल्कुल मुशाबह होती थी। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि मैंने क़यामत क़ऊद, नशिस्त व बरखास्त, आदात व अतवार में हज़रत फ़ातिमा से ज़्यादा आपके मुशाबा किसी को नहीं देखा। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद फरमाते हैं कि इस्लाम के इब्तदाई अयाम में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काबतुल्लाह में नमाज़ पढ़ रहे थे। कुरैश के चंद शरीरों ने शरारत करते हुए ऊँट की ओजरी लाकर खैरुल अनाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर रख दी। आप हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हालत सजदा में थे। कुरैश इस वक़्त इस हरकत पर मसरूर हुए। सैयदा फ़ातिमा का बचपन था, किसी ने जाकर बतलाया तो दौड़ी हुई तशरीफ़ लाईं और इस बोझ को उतारा और कुफ़ार से नाराज़गी का इजहार फरमाया। अल्लामा जलालुद्दीन सयूती ने हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास से रवायत नकल की है कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादत के इब्तदाई ज़माने में एक दिन अबू जहल ने सैयदा फ़ातिमा को किसी बात पर थप्पड़ मारा। कमसिन सैयदा रोती हुई सैयदुल अव्वलीन वल आखिरीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हाज़िर हुईं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनसे फरमाया, बेटी जाओ और अबू सुफियान को अबू जहल की इस हरकत से आगाह करो। वो अबू सुफियान के पास गईं और इन्हें सारा वाक़या सुनाया। अबू सुफियान ने सैयदा की उंगली पकड़ी और सीधे अबू जहल के पास गए और सैयदा से कहा कि जिस तरह इसने थप्पड़ मारा है तुम भी इसे थप्पड़ मारो, अगर ये कुछ बोलेगा तो मैं निमट लूँगा। चुनांचे सैयदा ने अबू जहल को थप्पड़ मारा और घर जाकर हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सारा वाक़या सुनाया तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनके लिए दुआ फरमाई, ए अल्लाह अबू सुफियान के इस सलूक को ना भूलना। माह रजब 2 हिजरी में सैयदा फ़ातिमा का निकाह सैयदना अली मुर्तज़ा से हुआ और निकाह का महर 400 मुश्काल मुकर्रर किया गया। निकाह के वक़्त सैयदना अली की उम्र 21 या 24 बरस और सैयदा फ़ातिमा की उम्र 15, 18 या 19 साल थी। इस निकाह की तकरीब में जय्यद सहाबा इकराम की बड़ी तादाद शरीक थी। सैयदना अबू बकर सदीक़, सैयदना उमर फ़ारूक, सैयदना उस्मान और दीगर सहाबा शामिल थे। हज़रत ने फरमाया, फ़ातिमा जन्नत की औरतों की सरदार है। फ़ातिमा सबसे पहले जन्नत में दाखिल होंगी। सही बुखारी में रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि फ़ातिमा ख़वातीन उम्मत की सरदार हैं। फ़ातिमा मेरे जिगर का टुकड़ा है। जिसने इसे तंग किया इसने मुझे तंग किया और जिसने मुझे तंग किया इसने अल्लाह को तंग किया। जिसने अल्लाह को क्या करीब है तंग करे कि अल्लाह ताला इसका मुआखज़ा करे। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली अल मुर्तज़ा और हज़रत सैयदा फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के दरमियान खानगी अमूर की तकसीम इस तरह फरमाई कि फ़ातिमा अंदरून ने खाना सारा काम सर अंजाम देंगी और अली अल मुर्तज़ा बैरून खाना के फ़राइज़ अंजाम लाएंगे। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ग़ज़वा उहद में ज़ख्मी हुए तो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ख्मों की मरहम पट्टी का बेमिसाल कारनामा सर अंजाम देने वाली शख्सियत सैयदा फ़ातिमा की है। और बुखारी शरीफ में है कि सैयदा फ़ातिमा गमज़दा उहद में हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ख्मों को धो रही थी और सैयदना अली मुर्तज़ा पानी डाल रहे थे। जब देखा कि पानी डालने की वजह से खून बह रहा है तो एक चटाई जलाकर इसकी राख मरहम बनाकर लगाई जिससे खून बंद हो गया। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सैयदा फ़ातिमा से बहुत मोहब्बत फरमाते थे।
جب ملنے کی غرض سے تشریف لائیں تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے استقبال کے لیے کھڑے ہو جاتے، ماتھے پر بوسہ دیتے اور اپنے ساتھ بٹھا لیتے۔ جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے ہاں تشریف لے جاتے تو سیدہ فاطمہ احتراماً کھڑی ہو جاتی، آپ کے دست مبارک کو بوسہ دیتی اور اپنی نشست پر بٹھا لیتی۔ سیدہ فاطمہ کی عمر 29 سال تھی جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے رحلت فرمائی۔ حضور کو حضرت فاطمہ سے بڑی محبت تھی، کیونکہ اب صرف اولاد میں وہی حیات تھیں۔ حضور نے وصال سے ایک دن قبل بلایا اور جب آپ تشریف لائیں تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے کان میں بات کہی۔ سیدہ اب دیدہ ہو گئیں، پھر بلا کر کان میں کچھ کہا تو ہنس پڑی۔ جب سیدہ سے حضرت عائشہ نے پوچھا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا فرمایا تھا تو عرض کرنے لگیں کہ پہلی دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میں اسی حالت میں انتقال کروں گا تو مجھے رونا آ گیا، اور دوسری دفعہ فرمایا کہ میرے خاندان میں سب سے پہلے تم مجھے ملو گی تو میں ہنسنے لگی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رحلت پر نہایت در و سوز کے عالم میں فرمایا تھا کہ مجھ پر مصیبتوں کے اس قدر پہاڑ ٹوٹ پڑے ہیں کہ اگر یہ مصیبتوں کے پہاڑ دنوں پر ٹوٹتے تو دن بھی رات بن جاتے۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وصال صحیح روایت کے مطابق حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس دنیا سے تشریف لے جانے کے 6 ماہ بعد 3 رمضان ہجری 11 کو ہوا۔ اس وقت حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عمر صحیح روایت کے مطابق 29 سال یا اس سے کچھ کم تھی۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وصال کے بعد اکثر بیمار غمگین رہا کرتی تھیں۔ انتقال کے قریب ان کی طبیعت سخت ناساز ہو گئی۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو معلوم ہوا تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے پاس تشریف لے گئے، خیریت دریافت کی اور فرمایا۔ مسئلہ میراث کے سلسلے میں حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جو ناراضگی تھی، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسے دور فرمایا اور گھر آ کر اپنی اہلیہ حضرت اسماء بنت امیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا، حضرت فاطمہ کی اعتماد داری میں ان کے پاس جا کر رہو۔ چنانچہ وہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے انتقال فرمانے تک انہی کے پاس رہیں۔ انتقال سے پہلے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انہیں غسل وغیرہ کے متعلق وصیت فرمائی، پھر ان کی وصیت کے مطابق انہیں غسل دیا گیا۔ غسل دینے والوں میں حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم، حضرت اسماء بنت امیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت سلیمی رافعہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھی، اور جنازہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پڑھائی۔ بعض روایت میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بجائے حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور بعض میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذکر آیا ہے۔ سیدہ فاطمہ الزہرا نے وصیت فرمائی تھی کہ میرا جنازہ رات کے وقت اٹھایا جائے تاکہ ان پر غیر مردوں کی نظر نہ پڑے۔ سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے خالق کائنات نے حضرت علی المرتضیٰ کو 5 اولادیں دیں، 3 لڑکے اور 2 لڑکیاں۔ ان کے اسماء گرامی یہ ہیں: حضرت حسن، حضرت حسین، حضرت زینب، حضرت کلثوم، حضرت محسن۔ اللہ مسلمان عورتوں کو خاتون جنت حضرت فاطمہ کے نقش قدم پر چلائے، آمین ثم آمین۔